अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम टू एफ फिटनेस। और आज हम बात करेंगे एक बहुत ही ख़ास मौजू पर, क्योंकि बहुत से लोगों ने मेरे से ये रिक्वेस्ट की थी कि इस टॉपिक पे भी आप लाजमी वीडियो बनाएं, क्योंकि हमें बहुत सारे हेल्थ इश्यूज़ फेस करने पड़ रहे हैं। तो सबसे पहले जो मुझे मुनासिब लगा वो ये था कि आप लोगों को ये बताया जाए कि आपको हेल्थ इश्यूज़ फेस क्यों करने पड़ते हैं और क्या ये एट वंस आपके लाइफ में एग्जिस्ट करते हैं या आपको पता लगता है जब आप टेस्ट करवाते हैं जाकर, या ये जीन्स में आपके शामिल होते हैं, या जैसे कि बहुत से लोग कहते हैं कि हमारी फैमिली हिस्ट्री में ये हेल्थ इशू शामिल है, जैसा कि डायबिटीज़, आर्थराइटिस और बहुत सारे ऐसे इश्यूज़। और स्पेशली आजकल तो लोग इस चीज़ को भी फैमिली हिस्ट्री में कंसीडर करने लग गए हैं कि मोटापा जो है ये हमें फैमिली हिस्ट्री में से मिला है और हम जो है इस चीज़ को बहुत ज़्यादा फेस कर रहे हैं, और बल्कि इस चीज़ को वो निगलेक्ट भी इसी बेस पे करते हैं। आप अगर इस चीज़ को देखें, अगर आप थोड़ा सा अपना एनालिसिस करें, मैंने अपनी पास्ट वीडियोस में, पहले वाली वीडियोस में भी मैंने बताया है आपको आपकी बहुत सारी मिस्टेक्स के बारे में। आपको हमेशा मैंने कहा है कि आप अपना एनालिसिस करें, अपना सेल्फ हेल्थ एनालिसिस करें। आप देखें अपने 5 साल 10 साल की हिस्ट्री को। आप ये चीज़ ना देखें कि आपकी फैमिली हिस्ट्री क्या थी उस हेल्थ इशू को लेकर, आप ये देखें कि आपकी अपनी हेल्थ रूटीन क्या थी। क्या आपने 100% अपनी डाइट को बैलेंस्ड रखा? क्या आपने एक्सरसाइज को अपनी रूटीन में शामिल रखा? क्या आपने प्रॉपरली अपनी रूटीन को फॉलो करते हुए अपने माइंड को पॉजिटिव रखा या नहीं रखा? आपने कौन कौन से अपने लाइफ में ऐसे प्रॉब्लम्स फेस किए हैं, कितने हर्डल्स फेस किए हैं, आपने किन किन चीज़ों को लाइफ में आप लेके चले हैं, आपकी क्या रूटीन रही है। आप अपना सेल्फ एनालिसिस खुद करेंगे, आप अपने आप को किसी से कंपेयर करके नहीं चलेंगे। हम क्या मिस्टेक करते हैं, हम अपने आप को कंपेयर करके चलते हैं कि यार उसने तो 10 किलो कम कर लिया, मेरा क्यों नहीं हुआ। तो आपकी और उसकी रूटीन में वैसे भी फ़र्क है। अगर आप सेल्फ एनालिसिस अपना करना चाहते हैं तो आप मेरी जो मैंने पहले वीडियोस अपलोड की हैं जिनमें आपको आपकी मिस्टेक्स के बारे में बताया है, आपकी रूटीन के बारे में बताया है, आप वो तमाम वीडियो सुनेंगे तो आप अपना सेल्फ एनालिसिस कर सकेंगे। अब बात ये आती है कि क्या हेल्थ इशू जो हम फेस कर रहे हैं वो एट वंस हमें हमारी लिस्ट में शामिल हुआ है या बहुत पुराना वो है। तो नंबर 1, जो भी हेल्थ इशू आप फेस कर रहे हैं लाइक डायबिटीज़ या आर्थराइटिस या मोटापा, ये आपकी अपनी गलती की वजह से है। अगर आप अपना सेल्फ एनालिसिस करेंगे तो आपको पता लगेगा कि आपकी खाने पीने की रूटीन कितनी ख़राब रही है, आपकी रूटीन कितनी एक अनबैलेंस रही है, जिसमें आपने अपने खाने पीने का ख्याल प्रॉपरली नहीं रखा। आपको ये लगता रहा कि आप कम खाते हैं लेकिन आप ज़्यादा खा रहे होते थे। अगर आप ये देखें, बहुत से लोग मेरे पास आके जब अपनी रूटीन बताते हैं तो उसमें ये चीज़ शामिल करते हैं कि बच्चों का बचा हुआ खा लिया था कि रिस्क ज़ाया ना हो, रोटी ज़्यादा बन गई थी इसलिए खा ली कि रिस्क ज़ाया ना हो। वो रिस्क ज़ाया ना करने के चक्कर में हम अपना नुकसान कर देते हैं। अब बात ये आती है कि आपने ज़्यादा बनाया ही क्यों। आप अपना खाना अपने हिसाब से लेके चलें। अगर आपने रूटीन को बैलेंस रखा होता तो आप कभी भी मोटापे का शिकार ना होते, कभी भी आप डायबिटीज़ का शिकार ना होते, या किसी भी ऐसे हार्मोनल इशू का शिकार ना होते जो कि आप आजकल फेस कर रहे हैं। ये सिर्फ लेम एक्सक्यूजेज होते हैं कि हमें जी ये फैमिली हिस्ट्री में ये चीज़ शामिल है। नो, नॉट एट ऑल। अगर आपके फैमिली जीन्स में से ये चीज़ आपके अंदर आई भी है तो आप उसको कंट्रोल कर सकते थे और कर सकते हैं। ये कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ कि आप बैलेंस डाइट खाएंगे। बैलेंस डाइट का मतलब होता है सुन्नत के मुताबिक खाना, यानी अपनी बॉडी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से खाना, सही तरीके से खाना और प्रॉपर वे में 3 to 5 मील्स पर डे के लेना, जिसमें आपके 3 मील्स मेजर और 2 मील्स आपके शॉर्ट मील जिनको हम स्नैक्स कहते हैं वो ऐड होने चाहिए।
آپ اگر اپنی انالیسس میں دیکھیں تو آپ نے فروٹس کا انٹیک پراپرلی نہیں لیا ہوگا. بہت سے مرد حضرات، بہت سے خواتین جب آ کے روٹین بتاتے ہیں ان میں ایک چیز جو شامل نہیں ہوتی وہ یہ ہے کہ ملک انٹیک. وہ کہتے ہیں کہ ملک انٹیک تو ہم نے لیا ہی نہیں، 10 سال ہو گئے یا 12 سال ہو گئے، بڑے فخر سے یہ بات بتاتے ہیں کہ دودھ ہمیں پسند نہیں ہے. اگر آپ کو یہ چیز پسند نہیں ہے تو پھر آپ آرتھرائٹس کے پیشنٹ بننے کے لیے تیار ہو جائیں. پھر اس کے بعد ساری زندگی کے لیے آپ میڈیسنز ہی لیں گے، آپ آرتھرائٹس کو 100% کور نہیں کر سکیں گے. آپ اس کو اگر روٹین کو صحیح کریں گے تو بہت حد تک اس کو کور کر سکتے ہیں. اگر آپ موٹاپے کا شکار ہیں اور آپ یہ ایکسکیوز بناتے ہیں کہ یہ ہماری ہم تو کر نہیں سکتے، ہم سے تو کنٹرول نہیں ہوتا، آج ہم یہاں پہ گئے تو ہمیں اگلوں نے دعوت میں یہ چیز دے دی. دیکھیں، اگر آپ اپنی صحت کا خیال خود نہیں رکھیں گے تو کوئی بھی نہیں رکھے گا. آپ کو ہر حال میں اپنی روٹین کو سیٹ کرنا ہے، ایکسرسائز کو ڈیلی روٹین میں شامل کرنا ہے. ایکسرسائز بھی اوور نہیں کرنی ہے. یہ جو آپ کے ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں یہ تھوڑے کر کے آپ کے اندر بن رہے ہوتے ہیں، یہ ایٹ ونس کبھی بھی نہیں آتے. فور ایگزامپل، آپ کا اگر آپ نے کوئی ٹیسٹ کروایا ہے، آپ کو ڈائبٹیز اس کے اندر ڈائگنوز ہوا ہے، تو وہ ڈائبٹیز آپ کی پیچھے کوئی 5 سال 10 سال روٹین خراب جو آپ نے کی ہے وہ تھوڑا کر کے جو سلو پوائزننگ آپ نے اپنی خود کی ہے، یہ اس چیز کا آپ کا نتیجہ ہے کہ آج آپ کو ڈائبٹیز فیس کرنی پڑ رہی ہے. آرتھرائٹس اگر آپ کو ہوا ہے تو اگر آپ اپنا سیلف انالیسس کر کے دیکھیں تو آپ نے اچھا یہ نہیں کہ آپ نے ایک دفعہ ہفتے میں دودھ پی لیا تو اگر آپ اس کو شامل کریں. بہت سے لوگ آ کے جھوٹ بھی بولتے ہیں کہ ہم تو ملک انٹیک ڈیلی لیتے ہیں تو پھر ہمیں آرتھرائٹس کیوں ہو گیا. ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ ملک انٹیک پراپرلی لیں، اپنی ڈائٹ پراپرلی لیں اور آپ کو یہ چیزیں فیس کرنی پڑیں. نو، نوٹ ایٹ آل. پہلے فرمایا گیا کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے اور آپ لوگ پرہیز نہیں کرتے. یہ وہ مسٹیکس آپ کی ہیں جو کہ آپ ڈیلی بیسس پہ کر رہے ہوتے ہیں. اگر آپ اپنی ذات کے ساتھ، اپنی صحت کے ساتھ جھوٹ بول کے چلیں گے تو آپ کبھی بھی چیزوں کو صحیح کر کے نہیں چلیں گے. آپ کبھی بھی اپنی بیماری سے نہیں لڑ سکیں گے، آپ کبھی بھی میڈیسن سے چھٹکارا نہیں حاصل کر سکیں گے. آپ ہمیشہ انہی پہ ڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے. تو کوشش کریں کہ صحیح وے میں موو کریں، اپنا سیلف انالیسس کریں، اپنی ایکسرسائز کو بیلنس وے میں لے کے چلیں. آپ دیکھیں کہیں آپ اوور ایکسرسائز تو نہیں کر رہے، کہیں آپ غلط اینگلز کے ساتھ ایکسرسائز تو نہیں کر رہے، کہیں آپ کی ڈائٹ تو اوور نہیں جا رہی، کہیں آپ جو ہے دوسروں کی دیکھا دیکھی انہی کی طرح تو موو نہیں کر رہے. کیا آپ نے اپنی سیلف کنسلٹنسی کے اوپر فوکس کیا؟ کیا آپ نے اپنی روٹین کو ڈسکس کیا؟ کیا آپ نے اپنے معاملات کو ڈسکس کیا؟ نہیں کیا تو پھر آج سے کرنا شروع کر دیں. اپنا سیلف انالیسس شروع کر دیں، اپنی روٹین کو بیلنس کرنا شروع کر دیں. جب تک آپ اس چیز کو فوکس میں نہیں لے کے آئیں گے، اپنی ایکسرسائز کو، ڈائٹ کو فوکسڈ ہو کے نہیں کریں گے، آپ کو کبھی بھی ریزلٹس نہیں ملیں گے. سو کوشش کریں آج سے ہی اپنا سیلف انالیسس شروع کر دیں اور اپنے آپ پہ فوکس کرنا شروع کر دیں. خوش رہیں، خوش رکھیں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.